जी मियाँ साहब, यूएई ने पाकिस्तान को कुछ कर्जा दिया हुआ था, उन्होंने अपना कर्जा वापस मांग लिया। क्या वजह बनी है कि पाकिस्तान के तल्लुकात तो यूएई के साथ बहुत अच्छे थे? विकास, ये आपने जिस रिलेटेड बात की है, यकीनन ये जो है वो एक तपते सहरा में हवा के झोंके की तरह की खबर है। मतलब जब आप एक तपते हुए सहरा में जा रहे होते हैं, तो उसी शदीद गर्मी के आलम में जब एक ठंडी हवा का झोंका आपको मिलता है, तो वो बहुत सुकून और बहुत जो है ना वो आपको तस्कीन देता है। अब अगर पाकिस्तान के माशी हालात की बात की जाए, तो हम अरसा दराज से ये सुनते आ रहे हैं, मतलब अपनी ज़िंदगी का जितना भी हमारा जो ज़िंदगी का वक़्त गुज़र चुका है, उसमें हम तकरीबन यही सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान जो है ना वो हर दौर में मुआशी क्राइसिस में रहा है, मुआशी जो है ना वो बहरान का शिकार रहा है। तो ऐसे में ये वो कर्ज़ था जो 1995 और 96 के दरमियान जो है वो तकरीबन 45 करोड़ डॉलर वो कर्ज़ा लिया गया था। तब शायद नून लीग या पीपल पार्टी की हुकूमत थी। उसके बाद फिर आ गई खान साहब की 2018-2019 की गवर्नमेंट। इसमें तकरीबन 2 अरब डॉलर जो है ना वो यूएई से लिया गया था। और उसके बाद फिर आ गई ये शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट, जिसमें 2023 में आपको याद होगा कि जो अपोजिशन है उसने एक वो शहबाज शरीफ साहब का एक क्लिप चलाया था, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि मैं कोई मांगने वाला नहीं हूँ, लेकिन हमारी मजबूरी है। मजबूरी है, जिसको बड़ा जो है ना वो एक एज ए मीम जो है वो उसको ट्रीट किया गया था। तो ये टोटल तकरीबन 3.5 अरब डॉलर का जो है ना वो ये कर्ज बनता था। तो ये जो बरादर इस्लामी ममालिक है, उन्होंने पाकिस्तान के स्टेट बैंक में डिपॉजिट करवाया हुआ था, फिक्स डिपॉजिट एज ए रिजर्व्स के तौर पे। जो किसी भी मुल्क की स्टेबिलिटी है, उसके लिए रिक्वायर्ड होता है कि उसके जो है ना रिजर्व में उतनी रकम मौजूद हो, ताकि वो दुनिया के साथ जो मामलात हैं वो कर सके। तो जब जब पाकिस्तान के ऊपर मुश्किल वक़्त आया, तो डेफ़िनेटली बरादर इस्लामी ममालिक के साथ इसी बेस के ऊपर जो है ना वो डिमांड की गई। इसमें सऊदी अरब ने भी हमारे जो है ना वो रिज़र्व में कुछ अमाउंट डिपॉज़िट करवाई हुई है। तो यूएई ने जो है वो तकरीबन 3.5 अरब डॉलर जो है ये पाकिस्तान के फ़िक्स डिपॉज़िट में जमा करवाए हुए थे। अब यहाँ पर एक दिलचस्प बात आपको बताएँ कि हमने इक़्तिदार की जो रवायात थी, जिन्होंने हमें इस दुनिया में मुनफ़रिद किया, उन रवायात को भुला के आज के जो हम मुसलमान हैं, वो इस शॉर्ट मेंटालिटी पे आ चुके हैं कि जिसमें हम दूसरे को मुतासिर करने की एबिलिटी खो चुके हैं। एक वक़्त का मुसलमान था कि जिससे जो है वो यहूद व हनूद देख के घबराते थे। तो आज हमारी रवायात देखें कि जो क्राइसिस आए हैं, अभी ये जो जंग की सूरत हाल है, ये आपके सामने ही है कि पूरी दुनिया जो है वो इसकी लपेट में है, इसके असरात से पूरी दुनिया जो है वो नबर्द आज़मा हो रही है। ऐसी सूरत में यूएई, चूँकि यूएस और ईरान की डायरेक्ट जो है ना वो क्लैश है। अब यूएस के जो फ़ौजी अड्डे हैं वो यूएई में मौजूद हैं, सऊदीया में मौजूद हैं। जो यूएई है वो डायरेक्टली इस वार का हिस्सा बन गया। चूँकि वो अमेरिका तो इतनी दूर है, अब ईरान उसको तो हिट कर नहीं सकते। तो वहाँ पे अमेरिका के जो अड्डे हैं, जो यूएई में, वो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा अटैक किए गए ईरान की तरफ से। अब जो यूएई है वो मुकम्मल तौर पे ये चाहता है कि ईरान को बाकायदा तौर पे इसका जो है ना वो बदला लिया जाए, या उसके साथ जो है वो सख्त रवैया इख्तियार किया जाए। और पाकिस्तान जो है इस दरमियान में एक बड़ा स्टेक होल्डर है, क्योंकि पाकिस्तान के ईरान के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं, और यूएई जो है उसका डिपॉजिट पाकिस्तान में मौजूद है। तो ये बिल्कुल वैसे ही है कि जब आप किसी के साथ एक अच्छी दोस्ती रखते हैं, और उस दोस्ती में आप उससे ये मुतालबा करते हैं, अगर कोई इख्तिलाफ आ जाता है, तो आप उस इख्तिलाफ में वो तमाम मुतालबात सामने रखते हैं जो आपकी उस दोस्ती को जो है ना वो उस दोस्ती की कमज़ोरी होते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह जो है वो यूएई ने पाकिस्तान से उस डिपॉजिट का मुतालबा कर दिया। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ जो है वो क्लियर कर दूँ, जो हमारे लिए खुशी की बात है, वो ये है कि प्रेजेंट गवर्नमेंट ने इसके ऊपर बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है, और इन्होंने इस चीज़ का जो है ना वो इरादा किया है कि हम अपना पेट काट के, अपने तमाम वसाइल को बुरे कार ला के, हमें जो है वो अपना पेट काटना पड़े, हम ये डिपॉजिट जो है रिटर्न करेंगे। इसकी लास्ट डेट अप्रैल थी, और अप्रैल से के स्टार्ट में जो है वो यूएई की तरफ से ये मुतालबा आ गया है कि हमारा वो डिपॉजिट हमें वापस करें। और पाकिस्तान ने जो है वो उस डिपॉजिट को वापस करने का इरादा भी शो कर दिया है, और ये उन्होंने कहा है कि हम चाहे अपना पेट काटें, जो भी करें, हम ये डिपॉजिट वापस करेंगे। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। और जिस तरह से मैंने वीडियो के आगाज़ में कहा कि ये सहरा की तपती दोपहर में एक ठंडी हवा के झोंके की तरह है, कि जब हम मुसलसल जो है वो क्राइसिस से गुजर रहे हैं, मुआशी बहरान से गुजर रहे हैं, ऐसे में इस तरह की खबर हमें जो है वो बिल्कुल एक तरह से एक ठंडी हवा के झोंके के मुताबिक। ये तो यहाँ पर मैं आपसे दो सवाल करूँगा। नंबर वन, कि जो यूएई है, तो पाकिस्तान इसका मतलब है कि वो ईरान का साथ ही छोड़ा। देखिए, ये हमारी जो मौजूदा रजीम है, ये उसकी बड़ी पॉजिटिविटी है कि वो हालात को बड़ा डीपली ऑब्जर्व कर रहे हैं। अगर आप आज ईरान का साथ छोड़ते हैं, ये आपकी अपनी जो मुल्की सूरत हाल है उसके लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस बनता है। ईरान की स्टेबिलिटी पाकिस्तान के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बजाय इसके कि हम जो दुनिया की दूसरी ताकतें हैं उनके साथ मिलके तो इस ईरान को जो है वो मतलब उसके अगेंस्ट खड़े हैं। इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल ये है कि आप हमारे हमसाया मुल्क को देख लें, भारत, जो कि अरसा दराज से ईरान का जो है वो एक स्टेक होल्डर था, और उसने ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट जो है वो ईरान में कर रखी थी।
اور آج جب حالات اس نہج پہ پہنچ گئے کہ ایک طرف دنیا کی عالمی طاقتیں اور دوسری طرف ایران تھا، تو جب دونوں میں سے کسی ایک کو چوز کرنا پڑا تو انہوں نے سب سے بڑی مسٹیک یہ کی کہ انہوں نے دنیا کی طاقت کی طرف جو مطلب بہاؤ تھا اس کو انہوں نے جو ہے وہ چوز کیا اور ایران کو جو ہے وہ چھوڑ دیا. تو اس کا کنسیکوینسز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج اگر خطہ ڈسیبل ہوتا ہے تو اس میں سب سے زیادہ افیکٹو جو ہے وہ یہ مڈل ایسٹ کے جو کنٹریز ہیں، جو ایشیائی ممالک ہیں، یہ سب سے زیادہ اس سے متاثر ہوں گے. تو یہ دانش مندی ہے، یہ عقل مندی ہے کہ جس میں موجودہ ہماری جو رجیم ہے، جو ہماری لیڈرشپ ہے پاکستان کی، وہ بڑے مدبرانہ اور بڑے جو ہے وہ بڑے دل کے فیصلے کر رہے ہیں اور جس کے اثرات بڑے دور رس ہیں. ان کا شکار ایران کی طرف ہی ہے. بالکل، اور یہ فطرتی طور پر ہونا بھی بنتا، یہ ہمارے ملکی حالات کے لیے، ہمارے ملک کے لیے بہتر ہے. اور دوسرے نمبر پہ آپ اس کے اثرات اسی دور میں دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھیں پوری دنیا میں اس چیز کو تسلیم کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ایک بڑا پازیٹیو امیج جو ہے وہ ان جنگ کے حالات میں دنیا کے سامنے اپنا امیج پیش کر رہا ہے. اس کی آپ یہ بھی مثال دیکھ سکتے ہیں کہ جو انرجی کرائسس حالیہ چل رہے ہیں، پوری دنیا جس کی لپیٹ میں ہے، وہ معاملہ وہ بتائیں وہ کیا ہے. اس میں پوری دنیا جو ہے وہ مطلب اس کی لپیٹ میں ہے. تو میں اگر آپ کو اس کو جو ہے وہ سمرائز کر کے بتاؤں تو دیکھیں پاکستان میں صورتحال بہت ہی اطمینان بخش ہے. وہ ایسے ہے کہ آپ کو یہاں پہ پیٹرول پمپ کے اوپر لمبی لائنیں نہیں لگتی انڈیا میں آیا. پھر جبکہ انڈیا کے حالات میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ وہاں پہ مطلب لوگوں کو ایسے لوگ وہ رپورٹنگ کر رہے تھے کہ جس میں وہ بتا رہے تھے کہ ہمیں 5 دن سے پیٹ بھر کے کھانا میسر نہیں ہے، کیونکہ انڈیا کی پوری ڈیپینڈنسی جو ہے وہ ایل پی جی کے اوپر ہے. گھروں کا جو سلنڈر ہے وہ ان کی مطلب ایندھن کے طور پہ وہ یوز ہوتا ہے. تو اب انڈیا کی جب پوری چین ہی ڈسٹرب ہوگی اور اتنے 1.5 ارب افراد کو آپ نے ایل پی جی پرووائڈ کرنی ہے، 1.5 ارب افراد کو آپ نے توانائی فراہم کرنی ہے، تو یہ ایک بہت ہی میجر ٹاسک تھی. تو دیکھیں وہ پوری طرح فیل ہو چکے اس میں مطلب یہ ہے کہ انڈیا میں پیٹرول پرائس بھی انکریز ہوئے لیکن اس کے باوجود ان کی جو سپلائی چین ہے وہ اس طرح بحال نہیں رہ سکی. نہیں، پاکستان میں ایک نا بہت شور مچا رہے ہیں ہمارے بھائی ہیں، لیکن یہ بتا دیں کہ جو پیٹرول کا ریٹ ہے پاکستان میں بتا رہے ہیں کہ اتنا ہے، دوسرے ملکوں میں اتنا ہے، وہ کیا ہے؟ دیکھیں وکاس، اگر آپ بالکل ایک غیر جانبدار تبصرہ کریں نا جس میں آپ دنیا کے حقائق کو مد نظر رکھیں تو پھر آپ کے اوپر یہ چیز آشکار ہوتی ہے کہ حالات بہت مختلف ہیں. ہمارا یہاں پر پولیٹیکل بیس کے اوپر ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنا اور پولیٹکس کو بیچ میں لاتے ہوئے بالکل غیر سنجیدہ تبصرہ کرنا، تو یہ ہمارے اپنے ملک کے ساتھ زیادتی ہے. جبکہ حالت جنگ میں تمام اختلافات کو بھلا کے، اپنے اندرونی تمام معاملات کو بھلا کے اپنے بیرونی دشمنوں کے ساتھ لڑنا، یہی دانش مندی ہے. اس کے میں آپ کے سامنے حقائق کچھ یوں رکھتا ہوں کہ اگر آپ دنیا کے مختلف جو ممالک ہیں ان کے اوپر اگر آپ نظر دوڑائیں تو ان کے اندر جو انرجی کرائسس چل رہے ہیں، یہ میرے پاس کچھ رپورٹس ہیں جس میں فلپائن میں جو ہے وہ اس وقت نیشنل ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. نیشنل ایمرجنسی میں انہوں نے ڈیزل کی قیمتیں 82% بڑھا دی ہیں اور 4 دنوں کا ہفتہ ڈکلیئر کر دیا. ٹھیک ہے، مطلب 4 دن آپ ورکنگ کریں گے. یہ فلپائن کی اسی جنگ کی وجہ سے. اس کے بعد اگر آپ سری لنکا میں دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ مطلب QR کوڈ کے بغیر وہ ایندھن ہی نہیں پرووائڈ کر رہے سری لنکا کے اندر. سری لنکا کے بعد اگر بنگلہ دیش کی بات کی جائے تو ان کے جتنے بھی وہ آئل ڈپو ہیں وہاں پہ فوج تعینات کر دی گئی ہے. اور اس کے علاوہ میانمار میں پیٹرول پمپ مکمل طور پہ خشک ہو چکے ہیں، ہفتے میں 2 دن جو ہے وہ ایندھن ان کو سپلائی کی جاتی ہے. آسٹریلیا میں دیکھا جائے تو آسٹریلیا میں جو ہے وہ سینکڑوں پیٹرول پمپ بالکل خشک ہو چکے ہیں، سپلائی چین اتنی ڈسٹرب ہے. تو اس زد میں پوری دنیا جو ہے وہ ایشیا، یورپ جیسے ترقی یافتہ ممالک وہ اس شدید زد میں ہیں. جبکہ پاکستان میں 22% تیل کے جو ہے نا پرائسز انکریز ہوئے ہیں، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سپلائی چین بالکل بھی متاثر نہیں ہوئی. اور 22% جو ایندھن کے پرائسز انکریز ہوئے ہیں، یہ بھی مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ایسے ملک میں جو معاشی بحران کا شکار ہے تو وہاں پہ اتنے بیٹرلی جو ہے نا وہ ان معاملات کو مینیج کرنا، تو یہ مدبرانہ فیصلوں کی بنیاد پہ ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ الحمدللہ موجودہ ہماری جو قیادت ہے وہ بڑی ہی میچورلی اور بڑے مدبرانہ طریقے سے حالات کو مینیج کر رہی ہے، جس سے ہم پرسکون ہیں.